मसीह यीशु के नाम में आप तमाम तर सुनने वालों की सलामती हो। मेरा नाम अनमोल मुनीशा है और मेरा ताल्लुक़ असेंबलीज ऑफ गॉड चर्च से है। आएँ खुदावंद के कलाम में से अपनी नसीहत के लिए देखें इमसाल की किताब उसका 29वां बाब और उसकी 18वीं आयत। खुदा के कलाम में यूँ मरकूम है, जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग बेकैद हो जाते हैं, लेकिन शरीयत पर अमल करने वाला मुबारक है। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की ख़ास बरकत हो। हम सब इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि इमसाल की किताब हिकमत के बादशाह सुलेमान ने तहरीर की है, और इस आयत में जो आपके सामने नाज़रीन पढ़ी गई है, इसमें सुलेमान बादशाह रोया की अहमियत को उजागर करते हुए बयान करते हैं कि जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग बेकैद हैं। अगर इस आयत का हम अंग्रेज़ी तर्जुमा देखें, उस पर गौर करें तो लिखा है वेयर देयर इज़ नो विजन पीपल विल पेरिश। जहाँ पर रोया नहीं है, जहाँ पर ज़िंदगी का मकसद नहीं है, वहाँ पर लोग बेकैद हो जाते हैं, जिससे मुराद है वो आवारा गर्दी का शिकार हो जाते हैं और बर्बादी का शिकार हो जाते हैं। बाइबल मुकद्दस इस बात का जो है सबूत देती है कि खुदा ने हर एक चीज़ किसी न किसी मकसद के तहत बनाई है। बाइबल इस बात पर जोर डालती है कि हर एक चीज़, जब खुदा ने हर एक चीज़ किसी न किसी मकसद के तहत खल्क की है, तो इंसान जो अशरफ उल मखलूकात कहलाया जाता है, इंसान जिसे खुदा ने अपनी सूरत और शबीह पर पैदा किया है, वो बेमकसद ज़िंदगी कैसे गुजार सकता है। अगर हम तख्लीक की बात करें, जब खुदा ने आदम और हवा को खल्क किया और बहैसियत मालिक और खालिक खल्क करने के बाद उन्हें पहला हुक्म दिया और उन्हें बरकत दी कि मामूरो महकूम हो और ज़मीन पर तमाम तर जो चीज़ें हैं उन मखलूक़ात पर तुम इख्तियार रखो। ये थी आदम और हवा की रोया। मतलब ये कि उनकी पैदाइश के बाद खुदा ने उन्हें एक मकसद दिया, एक ज़िम्मेदारी दी और एक विज़न प्रोवाइड किया जिसके तहत उन्हें राहों पर गामज़न होना था। इसी तरीके से दुनिया में हर एक इंसान जो पैदा होकर आता है वो मुसाफिर की तरह है। और अगर हम मुसाफिर की बात करें, उसकी साइकोलॉजी में बात करें, तो जब भी मुसाफिर अपने घर से निकलता है तो वो इस बात का तायुन अपने घर से करके निकलता है कि मुझे किस मंजिल तक जाना है। अगर किसी मुसाफिर को अपनी मंजिल का ना पता हो तो वो आवारगी का शिकार हो जाता है। इसलिए पेशतर इसके कि वो अपनी राह पर निकले, उसे उस राह पर जाने से पहले मंजिल का पता होना बहुत लाजमी है। इंसान भी इसी तरीके से इस दुनिया में मुसाफिराना ज़िंदगी गुजारता है। कोई इंसान ऐसा नहीं जो इस दुनिया में आकर परमानेंटली जो है वो रहे, बल्कि हर एक इंसान आता है, खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक अपने दौर को मुकम्मल करता है और फिर जो है वो अपनी मंजिल तक चला जाता है। इसलिए दुनिया में रहते हुए मेरा और आपका मकसद जानना बहुत ज़रूरी है। अगर कोई इंसान जो है बेमकसद ज़िंदगी गुजार रहा है तो ये उसके लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है। और यहाँ पर जो है वो हिकमत का बादशाह सुलेमान इसी बात पर तमाम तर सामाइन की जो है वो निगाह लगा रहे हैं कि अगर ज़िंदगी में रोया नहीं है तो ऐसी ज़िंदगी बर्बादी का शिकार हो जाती है। लेकिन आयत के दूसरे हिस्से में वो कहता है कि लेकिन शरीयत पर अमल करने वाला मुबारक है वो इंसान जिसकी ज़िंदगी में खुदा का कलाम है। अब यहाँ पर अगर मैं इस बात को बयान करूँ कि जो लफ्ज़ रोया यहाँ पर लिखा गया है उसका ओरिजिनल लैंग्वेज में क्या मतलब या क्या मायनो मफहूम निकलता है, तो रोया का मतलब है वो खुदा की पाक मर्जी, खुदा का मुकाशवा, खुदा की शरीयत, खुदा की बातें, खुदा की नबूवतें या खुदा की ऐसी बात जो खुदा, ऐसी तालीम जो खुदा अपने लोगों से चाहता है कि वो उसे पूरा करें। इसका मतलब ये कि अगर हमारी ज़िंदगी में खुदा का मुकाशवा या हमें ये मालूम नहीं है कि खुदा मुझसे और आपसे क्या चाहता है, खुदा की मेरी और आपके लिए कामिल मर्जी क्या है,
تو پھر یہ ہمارے لیے سمجھیں کہ ایک سوچنے کی نوعیت ہے کہ میں اور آپ بحیثیت مسیحی کس جگہ پر کھڑے ہیں۔ عام ایماندار ہونے کے ناطے ہر ایک انسان کا یہ کام ہے، بائبل مقدس اس مقصد کو بیان کرتی ہے، یسایہ کے صحیفے میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے ہمیں اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں۔ تو اگر ہم ایز اے کامن بلیور بات کریں تو ہم سب کا کام یہ ہے، ہم سب کی زندگی کی رویا یہ ہے، ہم سب کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خدا نے اپنی پرستش کے لیے، اپنی ستائش کے لیے اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہر کسی کی زندگی میں کوئی اہم مقصد ہوتا ہے جو خدا مجھ سے اور آپ سے چاہتا ہے۔ اب ہم جو ہے وہ اپنے نام کے ساتھ ہم نے جوڑا ہوا ہے کہ ہم کرسچن ہیں، ہم مسیحی ہیں۔ مسیحی کا کیا مراد ہے یا کرسچن کا کیا میننگ ہے؟ کرسچن کا مطلب ہوتا ہے فالوور آف کرائسٹ۔ مسیحی کا مطلب ہے وہ انسان، وہ شخص جو مسیح کا پیروکار ہے، اس کی پیروی میں چلتا ہے، اس کی شاگردی میں رہتا ہے۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ شاگرد کے لیے یہ کافی ہے کہ اپنے استاد کی مانند ہو۔ میرا اور آپ کا استاد کون ہے بحیثیت مسیحی؟ میرا اور آپ کا استاد خداوند یسوع مسیحی ہے، اور ہم نے بحیثیت مسیح اس کے پیچھے چلنا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ اگر کوئی ہم سے سوال کرے کہ واٹ از یور الٹیمیٹ گول ایز اے کرسچن، تو مجھے اور آپ کو اس بات کا جواب پتہ ہونا چاہیے کہ بحیثیت مسیحی میرا اور آپ کا حتمی ہدف کیا ہے۔ اور ہمارا حتمی ہدف یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خداوند یسوع مسیح کی مانند بننا ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جہاں رویا نہیں، اس کا مطلب یہ کہ مسیحی ہوتے ہوئے اگر ہم اس بات کے دعوے دار ہیں کہ ہم مسیحی ہیں اور ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ میری اور زندگی، آپ کی زندگی کا خاص مقصد کیا ہے، تو اس کا مطلب کہ ہم جو ہیں وہ اس لائق نہیں ہیں کہ ہم مسیحی کہلائیں۔ کیونکہ ہر مسیحی سے خدا اس بات کو طلب کرتا ہے، جیسے کہ پولس رسول کہتے ہیں کہ میری مانند بنو جیسے کہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں۔ پولس کے سامنے ایک نشان تھا اور اس نشان پہ وہ دوڑتا ہوا اپنی منزل کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو میں اور آپ بھی جب اس مسیحی دوڑ میں، ایمان کی دوڑ میں نکلے ہیں، تو میرا ٹھکانہ کیا ہے، میری منزل کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو خداوند یسوع مسیح کی مانند بننا ہے۔ اب یہ ون نائٹ پروسیس نہیں ہے، کسی ایک رات کے اندر میں اور آپ مسیح کی مانند پورے طور پر نہیں بن سکتے۔ یہ ایک تقدیس کا عمل ہے جو کہ گریجولی ہوتا جاتا ہے۔ تو جب ہم مسیح کی راہوں پر گامزن ہوتے ہیں اور ہم شریعت کو عمل کرنے کا لبادہ اوڑھ کر اس راہ پر نکل جاتے ہیں، تو پھر ہمیں چلتے جانا ہے۔ اور اس رویا کی تکمیل کے دوران بہت ساری آزمائشوں کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، جیسے کہ عبرانیوں اس کے 12ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی ذکر ہمیں ملتا ہے کہ اس نے اس شرمندگی کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اس صلیب کا دکھ سہا۔ اس کا مطلب یہ کہ جب یسوع مسیح اس دنیا میں آئے تھے تو ایک مقصد کے تحت آئے تھے۔ جب مریم کو فرشتے نے یہ کلام دیا کہ تو حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام تو یسوع رکھنا، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ تو جب مسیح یسوع اس دنیا میں پیدائش لے کر آئے اور جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آئے، تو ان کی زندگی کا بھی ایک مقصد تھا، اور ان کی زندگی کی رویا کیا تھی کہ بنی نوع آدم کو گناہ سے نکالنا ہے اور اس بڑی دیوار کو جو انسان اور خدا کے درمیان میں آ گئی ہے اسے ہٹانا ہے۔ تو مسیح بھی ایک مقصد کے تحت اس دنیا میں آئے، اور مسیحی نے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے بہت سارے دکھ اٹھائے، ایذا رسانی کا شکار ہوئے اور مختلف طریقے سے انہیں ستایا گیا، شرمندگی کا انہیں سامنا کرنا پڑا، لیکن تو بھی یہ تمام تر رکاوٹیں انہیں روک نہ پائی کہ جس مقصد کے تحت وہ اس دنیا میں آئے تھے اس مقصد کو وہ پورا نہ کر پاتے۔ ایسا نہیں ہوا، بلکہ انہوں نے اپنی منزل کو پا لیا۔ اور جب اپنی منزل کو پا لیا تو عبرانی کے خط میں ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ خدا نے بھی انہیں ایسا نام دیا، سربلند کیا، جو کہ سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ
जब यीशु मसीह इस दुनिया में आए तो एक मकसद के तहत आए और उस मकसद को पूरा करने के लिए बहुत सारी रुकावटों का उन्हें सामना भी करना पड़ा। तो मैं आपको इस बात के लिए इनकरेज करना चाहती हूँ कि जिस सिनेरियो में हम रह रहे हैं, हमें अपने इर्द गिर्द बहुत सारी रुकावटों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम उन रुकावटों की वजह से, अपनी रोया से, अपनी मंजिल से, अपने उस निशान से जिसके लिए खुदा ने मुझे और आपको अपने गल्ला में शामिल किया है, उसे भूल जाए। इसलिए आज मैं आपकी हौसला अफजाई के लिए ये बात कहना चाहती हूँ कि मसीह का वादा हमारे साथ है। जब यीशु मसीह इस दुनिया में आए और अपने हवारियों को, अपने शागिर्दों को छोड़कर वो आसमान पर जा रहे थे, सऊद फरमा रहे थे, तो तब उन्होंने अपने शागिर्दों से एक वादा किया और लिखा है वहाँ पर कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। मैं आपको इस बात का यकीन दिलाना चाहती हूँ कि इस रोया की तकमील में जो खुदा ने मुझे और आपको बहैसियत मसीह दी है कि मुझे और आपको मसीह की मानंद बनना है, मैं और आप अकेले नहीं हैं, बल्कि खुद खुदा का साथ, खुदा का पाक रूह, उसने कहा कि मैं तुम्हें हरगिज़ यतीम ना छोड़ूंगा, बल्कि मेरा पाक रूह तुम्हारे साथ रहेगा, वो तुम्हारे अंदर होगा, वो तुम्हें बताएगा कि तुमने क्या करना है और क्या नहीं करना। रूहे हक तुम्हें यतीम ना छोड़ेगा। इसका मतलब ये कि मसीह की रोया की तकमील में जो बहैसियत मसीही हमें मिलती है, उसमें खुदा बाप भी हमारे साथ है, खुदा बेटा जो बाप के दाहिने हाथ बैठकर मेरी और आपकी शिफायत कर रहा है वो भी हमारे साथ है, और तस्लीस का तीसरा अकनूम वो भी हमारे साथ है। तो फिर आप सोचें कि क्या जब खुदाए सालूस हमारे साथ है, खुदा बाप की मदद हमें दरकार है, खुदा बेटे की शिफायत हमें दरकार है, और खुदा रूह की जो है वो हमें मदद दरकार है, वो हमारा दूसरा मददगार है, तो फिर क्या हम कभी बेकैद हो सकते हैं? हरगिज़ नहीं हो सकते। इसलिए मुझे और आपको मुबारक ठहरना है, और मुबारक हम तब ठहर सकते हैं जब हम खुदा की शरीयत पर अमल करेंगे। और खुदा की शरीयत का तकाजा क्या है? खुदा की शरीयत से मुराद है कि उसकी पाक मर्जी मेरे लिए और आपके लिए क्या है? वो यही है कि मुझे और आपको उसकी मानंद बनना है, और अपने आप को एज अ दुल्हन, एज अ मसीही की दुल्हन, हमें अपने आप को उस बात के लिए तैयार करना है। इस दुनिया में रहते हुए अपने दामन पर हमने दाग नहीं लगने देना, बल्कि रास्ती के साथ और कामिलियत के साथ हमें उस राह पर चलते जाना है जिसके लिए मुझे और आपको मसीह ने बुलाया है। इसलिए आज हमारे लिए खुशखबरी की बात यह है, मैं आपको इनकरेज करना चाहती हूँ कि बहैसियत मसीही खुदा मुझसे और आपसे प्यार करता है। बहुत दफ़ा हम डिस्करेजमेंट का शिकार होने के बाद बेदिल हो जाते हैं। लिखा है बाइबल में कि रात को चाहे रोना पड़े लेकिन दिन को खुशी की नौबत आएगी। इस मुसाफरत की राह में, इस दुनिया की राह में, इस मुल्क में रहते हुए, जिंदगी गुजारते हुए, जब तक हम जिस्म की हालत में हैं तब तक मसीह की मानंद बनने के लिए हमें बहुत सारे मसाइब का शिकार होना पड़ेगा। मुझे यहाँ पर एक मिसाल याद आती है पतरस की, कि जब खुदावन यीशु मसीह पानी की कश्ती में थे और तूफान आया और यीशु मसीह पानी पर चल कर आ रहे थे, तो शागिर्द उसे देखकर डरने लगे और घबरा कर कहने लगे, देखो भूत है। मसीह ने कहा, तुम डरते क्यों हो? मैं हूँ। और पतरस ने खुदावन यीशु मसीह से कहा कि अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि मैं पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। और मसीह यीशु ने उसे हुक्म दिया और वो पानी पर चलकर उसके पास आने लगा। जब तक पतरस का फोकस खुदावन यीशु मसीह पर था, तब तक वो फितरत के खिलाफ जाकर पानी पर चलता रहा। लेकिन जो ही उसने अपनी निगाहें अपनी मंजिल से हटाई और इर्द गिर्द की हवाओं को और लहरों को देखा तो वो डूबने लगा। जिससे मुराद ये है कि जब तक मैं और आप अपनी लाइफ में अपनी रोया के अकॉर्डिंग फोकस्ड रहेंगे, तब तक हम तमाम तर मुसीबतों को पार करते हुए आगे बढ़ते जाएंगे और तरक्की की राह पर गामजन होते जाएंगे। लेकिन जो ही हम अपना फोकस खुदावन यीशु मसीह से हटाकर दुनिया की चीज़ों पर, ये लहरें और हवाएं दुनिया की चीज़ों को जो है वो दुनिया की आजमाइशों का जो है वो तशबीह पेश करती हैं, तो जब हम अपनी निगाहें मसीह से हटाकर इन चीज़ों पर लगाएंगे तो यकीनन हम भी डूबने लगेंगे, जिससे मुराद है कि हम भी बेकैदगी का शिकार हो जाएंगे। लेकिन तब भी मसीह का रहम और मसीह का फजल देखें कि जब पतरस डूबने लगा और उसने कहा, ए मसीह मुझे बचा, तो वहां पर अल्फाज लिखे हुए हैं कि मसीह ने फौरन अपना हाथ बढ़ाकर पतरस को
کو بچایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اس رویا کی تکمیل کے راستے میں ہم کبھی گر بھی جاتے ہیں تو ہمارا مسیحا جو پرفضل ہے، جو پررحم ہے، جو رحم سے بھرا ہوا ہے، ترس سے بھرا ہوا ہے، وہ ہمیں گرے رہنے نہیں دیتا، بلکہ وہ اپنا ہاتھ اٹھا کر ہمیں بڑھاتا ہے اور اٹھاتا ہے اور دوبارہ سے ہمیں ریسٹور کرتا ہے، ہمیں بحال کرتا ہے، تاکہ ہم دوبارہ سے اپنی اس راہ کو کنٹینیو کریں جو ہم اپنی منزل کے لیے، جس سے ہم اپنے گھر سے نکلے تھے۔ اس لیے آج یہ کلام ان کے لیے بھی ہے جو راہ میں چلتے چلتے گر پڑے ہیں اور جن کو ایسا لگتا ہے کہ شاید اب خدا کے ساتھ واپس چلنا ممکن نہیں ہے۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے اس بات کا اعلان کرنا چاہتی ہوں کہ خدا اب بھی آپ سے پیار کرتا ہے۔ بائبل مقدس فرماتی ہے کہ صادق 7 بار گرے گا مگر اٹھ کھڑا ہوگا۔ گرنا اتنا برا گناہ نہیں ہے، لیکن گرے رہنا جو ہے زیادہ برا گناہ ہے، کیونکہ بحیثیت انسان ہم کتنی بھی کوشش کر لیں اس دنیا میں رہتے ہوئے، جب سٹرگلنگ لائف ہوتی ہے، جسم روح کے خلاف کام کرتا ہے، تو نہ چاہتے ہوئے بھی ہم گر جاتے ہیں۔ جیسے کہ پولس رسول کہتے ہیں کہ ہائے میں کیسا کمبخت ہوں، جس نیکی کا میں ارادہ کرتا ہوں وہ تو مجھ سے بن نہیں پاتی، اور جس بدی کا میں ارادہ نہیں کرتا وہ مجھ سے ہو جاتی ہے۔ کون ہے جو مجھے اس گناہ کے بدن سے چھڑائے گا؟ اور پھر وہ کہتا ہے کہ میں اپنے یسوع مسیح کا شکر گزار ہوں جو مجھے اس گناہ کے بدن سے چھڑاتا ہے۔ اب یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ جب پولس رسول ایک رویا میں نکلے ہیں، منزل میں نکلے ہیں، تو گناہ ان کے خلاف جب کام کرتا ہے، یہ جسم ان کے خلاف، یہ دنیا ان کے خلاف، شیطان، جو 3 ہمارے بڑے دشمن ہیں، ہمارا اپنا جسم، یہ دنیا اور شیطان، جب ان کے خلاف کام کرتی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں؟ غالب آ جاتے ہیں اور پریشان ہو جاتے ہیں اور اپنے آپ کو کمبخت کہلاتے ہیں۔ لیکن پھر وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے خداوند یسوع مسیح کا شکر کرتا ہوں جو مجھے اس گناہ کے بدن سے جو ہے وہ چھٹکارا دیتے ہیں۔ اس لیے ہم مسیحوں کے لیے مسیح کی مدد یہاں پر درکار ہے۔ وہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے، وہ ہر وقت ہماری مدد کے لیے موجود ہے۔ ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور ہمیں اپنی منزل پر چلتے رہنے کی ضرورت ہے۔ رستے میں کتنے بھی کانٹے کیوں نہ آئیں، رستے میں پتھر کیوں نہ آئے، ہم زخمی بھی کیوں نہ ہو جائیں، ہم گر بھی کیوں نہ جائے، پھر بھی خدا ایسا ہمارا رحیم خدا ہے، لکھا ہے اس کا ہاتھ چھوٹا نہیں کہ وہ بچا نہ سکے اور نہ ہی اس کا کان بھاری ہے کہ وہ دعا سن نہ سکے۔ آج گرے ہوئے لوگوں کے لیے بھی یہ کلام ہے جو روحانیت کی راہوں میں چلتے چلتے گر پڑے ہیں۔ آج ان کے لیے بھی خدا کا روح فرماتا ہے کہ اٹھ کھڑے ہوں اور اپنی اس راہ کو کنٹینیو کریں جس کے لیے ہم خدا کے راہ سے نکلے تھے۔ تو اس لیے آئے عزیزو ناظرین، تمام تر لوگوں کے لیے آج یہ خوشخبری کا پیغام ہے کہ خدا ہم سے پیار کرتا ہے، اس نے ہمیں ایک مقصد کے تحت بلایا ہے۔ ہماری زندگی بہت اہم ہے، اس کی نگاہ میں ہم وہ کاہنوں کا فرقہ ہیں جس سے وہ پیار کرتا ہے، ہم وہ شاہی قوم ہیں جس سے وہ اپنے دل کے قریب رکھتا ہے، ہم خدا کے آنکھ کی پتلی کی مانند ہے اور اس نے ہمیں کسی مقصد کے تحت جو ہے وہ پیدا کیا ہے۔ تو آئے ہم سب اپنی اس زندگی کے مقصد کو جو خدا نے میرے اور آپ کے لیے رکھا ہے پورا کریں اور خدا کے جلال کے لیے اور اس کی برکت کا سبب بنے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ تمام تر لوگوں کو برکت دے۔ آئے ناظرین، اس کلام کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں۔ میں چاہوں گی کہ میں اپنے لیے اور آپ تمام تر سننے والوں کے لیے ضرور دعا کروں۔ خدا باپ، ہم دل سے آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں خداوند آج کے اس قدوس موقع کے لیے، خداوند خدا اس پلیٹ فارم کے لیے جس کے ذریعے سے خداوند خدا تیرا کلام دنیا کے آخر تک پہنچایا جا رہا ہے۔ خداوند خدا ہم اس نیٹ ورک کے لیے بھی خداوند خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں، ان تمام تر ناظرین کے لیے خداوند خدا جو اس وقت تیرے کلام کو سن رہے ہیں۔ خداوند میں برکت چاہتی ہوں خداوند خدا، میں چاہتی ہوں کہ خداوند خدا وہ مقصد، وہ ذمہ داریاں خداوند جو روحانی ذمہ داریاں آپ نے ہمارے کندھوں پر رکھی ہوئی ہیں بخوبی طور پر خداوند خدا ہمیں انہیں پورا کرنے کا فضل اور توفیق دیجئے خداوند خدا۔ جتنے سننے والے ہیں جس کو جس قدر تیرے فضل کی ضرورت ہے خداوند خدا، اپنے برکت والے آسمان کو کھول خداوند خدا اور اپنی برکات کو خداوند اپنے لوگوں کے لیے نازل کیجئے خداوند خدا۔ اگر جہاں بیماریاں ہیں، جہاں لانتے ہیں، وہ کافور ہوتی جائیں خداوند خدا، ہر طرح کی خداوند خدا ڈسکریجمنٹ کی روح جاتی رہے
खुदावन खुदा लोग अपने मकसद को समझें खुदावन और उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने वाले हो सकें खुदावन खुदा। मैं चाहती हूँ कि इस मुल्क पाकिस्तान में रहते हुए तेरे लोगों के वसीले से खुदावन तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले खुदावन। हम तेरी बरकत का सबब बने खुदावन, हम चलती फिरती इंजील हों खुदावन खुदा, लोग हमें देख कर जाने के वाकई हम तेरे शागिर्द हैं। हमें मसीह की मानंद बनना सिखा खुदावन खुदा, उसके मिजाज पर हमें ढलना सिखा खुदावन, हम वैसा ही मिजाज रखें जैसे खुदावन यीशु मसीह का था, क्योंकि यही हमारी ज़िंदगी का अवलीन तरीन मकसद है खुदावन। तमाम तर बातों के लिए मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ और तमाम तर सुनने वालों के लिए एक बार फिर तेरी हजूरी से बरकत को और खुदावन खुदा रहम को, तेरे फजल को मांगती हूँ। हमारी इस मिन्नत को सुनिए और कबूल कीजिए, मांगती हूँ आपके प्यारे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। नाज़रीन, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ ग्रेस नेटवर्क चैनल का, जिसके ज़रिए से खुदा ने आज मुझे ये मौका फ़राहम किया है कि खुदा के कलाम को आप तमाम तर लोगों के साथ शेयर कर सकूँ और आपकी बरकत का सबब बन सकूँ। हम इस ग्रेस नेटवर्क चैनल के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि ये बहुत इफ़ेक्टिवली और एफिशिएंटली खुदा की हजूरी में काम कर रहे हैं। हम इनके लिए बरकत चाहते हैं और इनकी टीम को, इनके सारे प्रोजेक्ट को, इनके काम को आप भी ज़रूर अपनी शख्सी और ख़ानदानी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया।